बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम मुअज़्ज़ज़ दोस्त, खुसूसन सोशल मीडिया पे काम करने वाले अज़ीज़ नौजवान, उलमाए किराम, तलबाए किराम और अपनी अपनी जमात से वाबस्ता तमाम हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक अहम मौजू की तरफ आप हज़रात की तवज्जो दिलाना मकसूद है कि जिस तरह आज कल एक मसला सोशल मीडिया पे ज़ेर बहस है, कायदे जमीयत, इमाम सियासत, कायदे इनकलाब हज़रत मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब दामत बरकातुहुल आलिया और उनके मद्दे मुकाबिल मौलाना मोहम्मद ख़ान शिरानी साहब और हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब, मौलाना गुल नसीब साहब और मौलाना शुजाउल मलिक साहब, ये प्रिंट मीडिया और टीवी टॉक शो पे भी, सोशल मीडिया पे भी, अखबारात में भी एक बहुत बड़ा मौजू बना हुआ है और हर किस्म का जहन रखने वाला सियासी, मजहबी और सहाफ़ी हज़रात अपना अपना तज्ज़िया पेश कर रहे हैं। और ये जो कायदे जमीयत पे वार किया गया है, ये बहुत ही बुरा वार है और हम भी समझते हैं और सब समझते हैं, ये सिर्फ़ कायदे जमीयत को कमज़ोर करने के लिए और आपको खामोश कराने के लिए ये सब ड्रामा रचाया गया है। तो ये ऐसे होता है जिस तरह मुहावरा मशहूर है कि घर का भेदी लंका ढाए। वो मौलाना फ़ज़लुर रहमान के बहुत पुराने साथी हैं और इब्तिदाई साथी हैं, आजकल के साथी नहीं हैं, शुरू के साथी हैं जमात में। तो पहले इमरान ख़ान हुकूमत के ख़िलाफ़, महंगाई के ख़िलाफ़ PDM के जलसे ज़ेर बहस थे मीडिया पे, लेकिन एक ही दम बहस और मौजू बदल दिया गया है लोगों का और लोगों के जहन इस तरह मुतवज्जे कर दिए गए हैं और यही उनका मकसद था। लेकिन मेरे कहने का, अर्ज़ करने का मकसद ये है कि हमें क्या करना चाहिए। मैं 2 दिन से 3 दिन से देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे कि हमारे नौजवान कभी हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब, कभी मौलाना शिरानी साहब के ख़िलाफ़ लिख रहे हैं। हालांकि मौलाना शिरानी साहब तो शुरू से मुतनाज़ शख्सियत थी, अक़ायद के लिहाज से, अपने तफ़र्रुदात के लिहाज से, लेकिन इस सब के बावजूद भी जमीयत उलमा इस्लाम ने उसे कबूल किया हुआ था और वो उनकी तारीफ़ें करते थे और नौजवान उनका दिफा भी क्या करते थे, चाहे लोग जितना भी उलमाए किराम उनसे इख्तिलाफ़ करते, लेकिन जमीयत के नौजवान उनका दिफा किया करते थे। लेकिन आज वही बातें जो पहले बाकी उलमाए किराम या दूसरी मजहबी तंजीमों से वाबस्ता लोग मौलाना शिरानी के बारे में लिखा करते थे, आज वही सारी बातें, बल्कि उससे बढ़कर जमीयत उलमा इस्लाम के सोशल मीडिया पे काम करने वाले लोग लिख रहे हैं। मेरे ख़्याल में ये ठीक नहीं है। आप उनके लिए हिदायत की दुआ करें। यकीनन उन्होंने बहुत बुरा वार किया है और बुरे वक्त पे किया है और बजाय मौलाना के दस्ते बाजू बनने के, ताउन करने के, उल्टा उन्होंने मौलाना साहब के ऐसे समझो कि ऐन तहरीक की भरपूर जोश व खरोश के वक़्त उन्होंने जमात के पुश्त पे छुरा घोंपा है। यकीनन बहुत गलत किया है। लेकिन आज अगर आप हजरात जो लिख रहे हैं सोशल मीडिया पे, अल्लाह करे मौलाना शिरानी साहब माफ़ी मांग लेते हैं, हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब माफ़ी मांग लेते हैं,
یا یہ حضرات معافی مانگ لیتے ہیں، انہیں بات سمجھ آ جاتی ہے، یا معذرت کر لیتے ہیں اور یہ پھر میڈیا پہ مولانا صاحب کا دفاع کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو پھر میرا اور آپ کا جو لکھا ہوا ہے اس کا کیا بنے گا؟ یہ پھر تھوکا ہوا ہمیں چاٹنا ہوگا۔ اس لیے صبر و تحمل کے ساتھ آپ دیکھتے رہیں کہ قیادت کیا فیصلہ کرتی ہے، آپ کی قیادت۔ اور بڑوں کا مسئلہ ہے، بڑے بولے، زیادہ سے زیادہ جو قائد جمعیت یا جمعیت علماء اسلام کی مرکزی ترجمان حضرات جو کہیں، آپ وہ چلو سوشل میڈیا پہ کریں۔ دیکھیں، ایک دن کا ساتھی ہو، 2 دن کا ساتھی ہو، اگر وہ جدا ہو جائے تو انسان کو افسوس ہوتا ہے۔ یہ تو شروع کے مولانا صاحب کے ساتھی ہیں اور اہم ساتھی ہیں اور مرکزی اور صوبائی حضرات ہیں۔ ان کے جانے کے بعد مجھے تو ایسے لگتا ہے جیسے جمعیت کے نوجوان انتظار میں تھے۔ بھائی آپ اللہ سے دعا مانگو، آپ کو افسوس کرنا چاہیے، آپ دکھی ہونے چاہیے آپ کو، بجائے اس کے کہ آپ ان کی کردار کشی کریں۔ اگر وہ معافی مانگ لیتے ہیں، وہ پلٹ آتے ہیں، اپنے گھر واپس آ جاتے ہیں، شام کا بولا ہوا صبح کو واپس آ جائے، اسے بولا ہوا نہیں کہتے، تو میرے کہنے کا مقصد یہ پھر آپ ہی لوگ ہوں گے کہ پھر ان کا دفاع کریں گے۔ اس سے بہتر ہے کہ اس موضوع کی طرف آپ کے موضوع کو، آپ کے ذہنوں کو بدلنے کے لیے تو یہ ساری سازش کی گئی ہے۔ اگر آپ مولانا صاحب کے بارے میں لکھنے کے بجائے، حکومت کے خلاف لکھنے کے بجائے آپ اسی موضوع پہ لکھتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے پھر سازشی لوگ کامیاب ہو گئے ہیں کہ انہوں نے میڈیا کا رخ بھی پھیر دیا ہے، اور سوشل میڈیا پہ کام کرنے والے نوجوان ادھر بھی بحث کا موضوع انہوں نے الٹ دیا ہے۔ کہاں سا پلٹ دیا ہے اچانک؟ آپ اپنے مشن پہ فوکس رکھیں۔ آپ مولانا صاحب نے جو تحریک چلائی ہے اس کے اوپر مہم چلائیں، اسی کے بارے میں لکھیں، حکومت کی کمزوریوں کے بارے میں لکھیں اور مولانا صاحب کا ساتھ دیں، ان کے دستے بازو بنیں، بجائے اس کے کہ آپ وہ اصل کام چھوڑ کے اس کام پہ لگ جائیں۔ اس میں میرے خیال میں ہمارا اپنا ہی نقصان ہے۔ امید ہے کہ میری یہ چند گزارشات، چند ٹوٹی پھوٹی باتیں، میں اس لین کا بندہ تو نہیں ہوں، نہ ہی میں کسی جماعت کا عہدیدار ہوں، لیکن ایک بحیثیت ایک مسلمان کے، بحیثیت ایک دیندار ہونے کے، بحیثیت ایک عالم دین ہونے کے، میرے ذہن میں یہ باتیں آ رہی تھی کہ اگر ہم اس موضوع پہ لکھتے ہیں اور اس موضوع کو ہم بحث بناتے ہیں سوشل میڈیا پہ، پھر سازشی لوگ کامیاب ہو جائیں گے، اور پھر وہ کامیاب ہو گئے، اس کا مطلب یہ ہے ہم نے اس کی طرف توجہ نہیں دینی، ہم نے اس کو اہمیت نہیں دینی، ہم نے اپنے قائد کی جو تحریک ہے اسی پر لکھنا ہے اور اسی پر فوکس رکھنا ہے، اسی کو ہی ترجیح دینی ہے، اور اس کی ہم نے اہمیت ہی نہیں دینی۔ جزاک اللہ و احسن الجزا۔ شکریہ۔